अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। आज हम 23वें रोज़े की रमज़ान ट्रांसमिशन करने जा रहे हैं। चंद रोज़ रह गए हैं रमज़ान ख़त्म होने में, पता ही नहीं लगा कैसे रमज़ान आया, कैसे चला गया। पूरी कोशिश की इबादतों की, तो हमें ये चाहिए कि हम अपने रब को राज़ी करें। अभी भी जितने दिन हैं, अभी रमज़ान है, खुदारा जितने गिले शिकवे एक दूसरे से दूर कर दो, आपस में एक हो जाओ। जो जिन जिन आपस में अक्सर ऐसी औलाद होती है जो अपने माँ बाप से नफरत करती है, खुदारा ऐसा भी कभी ज़माना आना था कि बंदा अपने वालिदैन से नफरत करे या उनसे ना बोले। खुदारा जितनी आपस की नफरतें, जितनी लड़ाइयाँ, जितनी रंजिशें, सबको दूर कर दो, एक हो जाओ। रमज़ान का मतलब ही ये है कि आप लोगों की मदद करें, आप इबादत करें। इस रमज़ान के सदके अल्लाह हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए। जिस तरह नातों का सिलसिला जारी है, इस रमज़ान की पूरी ट्रांसमिशन के अंदर आज हम 23वें रोज़े के ऊपर पहुंच चुके हैं। हर रोज़ नए नए गेस्ट आते थे, नाते सुनाते थे। तो जो आज मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं, शराफत अतारी साहब, बहुत ही ज़बरदस्त नात खाएँ, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया शराफत साहब जो आपने वक्त दिया। शराफत साहब, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि अब रमज़ान के चंद एक दिन रह गए हैं, ठीक है, क्या कहेंगे, क्या पैगाम देंगे जो लोग अभी भी भटके हुए हैं, राह पे नहीं आ रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान शरीफ बहुत अच्छा जा रहा है। तो मैं सुनने वालों से अर्ज़ करूँगा कि चंद दिन बाकी हैं, अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है। तो जितने दिन रह गए हैं, अभी भी तौबा के दरवाज़े खुले हैं। रब फरमाता है तुम आ जाओ तौबा की तरफ, मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा। अभी चंद दिन रमज़ान शरीफ के हैं, बरकतों वाले दिन हैं, तो आ जाए। ताक़ इसमें शामिल है। तो आगे शबे कदर भी आ रही है, उसमें भी अल्लाह तबारक व तआला लाखों लाख मुसलमानों की मग़फ़िरत फरमाता है। तो जितने दिन रह गए आ जाएँ, इबादत की तरफ, अल्लाह की तरफ आ जाएँ, तो इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से हजूर का सदका तो अल्लाह तबारक व तआला हमें ज़रूर माफ़ फरमाएगा। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया। क्या सुनाने जा रहे हैं जी? जी, मैं आपको इंशाअल्लाह कलाम सुना रहा हूँ, पंजाबी का कलाम है जी। ज़रूर। ऐथे दिल नहीं लगता यार चलिए शहर मदीने। सुभान अल्लाह। तमामी अहबाब मोहब्बत के साथ समात फरमाइएगा। ऐथे दिल नहीं लगता यार चलिए शहर मदीने नो, ऐथे दिल नहीं लगता यार चलिए शहर मदीने नो, करिए रोज़े दा दीदार यारो, करिए रोज़े दा दीदार चलिए शहर मदीने नो, ऐथे दिल नहीं लगता यार चलिए शहर मदीने नो, तेरे शहर मदीने आवा सब्ज़ गुंबद में वेखी जावा, तेरे शहर मदीने आवा सब्ज़ गुंबद में वेखी जावा, मिल जावंद यार चार यारो, मिल जावंद यार चार चलिए शहर मदीने नो, ऐथे दिल नहीं लगता यार चलिए शहर मदीने नो, जे होवे सरकार दी मर्जी बन के रवा मैं नौकर दर्दी, जे होवे सरकार दी मर्जी बन के रवा मैं नौकर दर्दी, देवा सारी उम्र गुजार यारो, देवा सारी उम्र गुजार चलिए शहर मदीने नो, ऐथे दिल नहीं लगता यार चलिए शहर मदीने नो, गल विच इश्क दी माला पाके, दिल विच यार दा नक्श बिठा के, गल विच इश्क दी माला पाके, दिल विच यार दा नक्श बिठा के, सारे हो जाते यार यारो, सारे हो जाते यार चलिए शहर मदीने नो, ऐथे दिल नहीं लगता यार चलिए शहर मदीने नो। सुभान
اللہ سبحان اللہ. شرافت صاحب اتنی خوبصورت آپ کی آواز ہے, دل چاہتا ہے انسان سارا دن سنتا رہے. اس رمضان کے اندر کیا روٹین رہی ہے آپ کی؟ مختلف شہروں میں گئے ہیں نعت خوانی کے لیے؟ جی الحمدللہ کافی سارے شہروں میں گئے ہیں اور کافی سارے ٹی وی چینل پر نعت پڑھنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے. تو الحمدللہ بہت ہی اچھا رمضان شریف جا رہا ہے. اور آپ کا ویسے بیسیکلی تعلق سرگودا سے ہے؟ جی بیسیکل سرگودا سے ہے, تحصیل اسلام علی شہر سے. سبحان اللہ, ویری گڈ ویری گڈ. جاتے جاتے خوبصورت سے کچھ 3-4 کلام, کچھ 3-4 مصرے اپنی جو آپ کی جو اپنی سب سے زیادہ فیوریٹ ہو وہ میں چاہتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جب بھی افسردہ قدم لغزیدہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ. چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ. نظر شرمندہ بدن لرزیدہ نظر شرمندہ بدن لرزیدہ. مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ. مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے. بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے. مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ وہی اقبال جس کو ناز تھا کل خوش مزاجی پر وہی اقبال جس کو ناز تھا کل خوش مزاجی پر فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنجیدہ فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنجیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جب بھی افسردہ قدم لغزیدہ بہت شکریہ. سبحان اللہ, بہت شکریہ شرافت صاحب جو آپ ہماری ٹرانسمیشن میں آئے.
لیں جی ہر مسلمان کا دل ہے وہ مدینے جائے، وہ مکہ جائے، وہ اللہ کے گھر جائے۔ اس رمضان کے صدقے اپنی دل سے تمام بغضیں نکال کے، تمام برائیاں نکال کے اپنے رب کو سچے دل سے یاد کریں، تاکہ آمد آ جائے اللہ کی طرف سے اور ہم سب جتنے مسلمان ہیں ہم اللہ کا گھر دیکھیں۔ تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے کل، تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔